بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون بسم اللہ الرحمن الرحیم بہ نستعین میں اصغر علی امام مہدی سلفی دامت برکاتہم کا شکر گزار ہوں کہ مجھے اس میں بولنے کا موقع دیا ہے۔ میں صرف 3 منٹ میں، جیسا ہمارے فاضل اناؤنسر اور میرے دوست نے کہا ہے، 3 منٹ میں کہوں گا۔ میں زیادہ نہیں کہوں گا، لیکن ایک بات ضرور کہوں گا کہ ہندوستان شروع ہی سے اب تک روادار ملک رہا ہے۔ علماء کی تاریخ دیکھ لیں، سلاطین کی تاریخ دیکھ لیں یا صوفیہ کی تاریخ دیکھ لیں، رواداری ان کے اندر رہی ہے اور انہوں نے حق گوئی سے کبھی بھی انحراف نہیں کیا ہے، اور علماء نے حق گوئی کا فریضہ ادا کیا ہے، کبھی بھی سلاطین سے مرعوب نہیں ہوئے۔ 3 منٹ کا معاملہ ہے، یہی کرکشیتر کا معاملہ تھا پنڈت جی، کرکشیتر کے بارے میں تھا۔ ایک کنڈ میں ہندو بہت جایا کرتے تھے اشنان کرنے کے لیے۔ سکندر لودھی نے کہا میں اس کنڈ کو بند کروا دوں گا، اور مسئلہ پوچھا مولانا عبداللہ تھانسری سے، کیا یہ کنڈ بند کروانا جائز ہے یا نہیں ہے جائز ہے؟ اب دیکھیے، آج ہم لوگ حق گوئی کی بات کرتے ہیں، لیکن بادشاہوں کے سامنے حق گوئی کرنا آسان کام نہیں ہوتا ہے، صحیح مسئلہ بیان کرنا آسان کام نہیں ہوتا ہے۔ عبداللہ تھانسری نے کہا بادشاہ سلامت، یہ عمل جائز نہیں ہے، اس پر ابراہیم لودھی نے پلٹ کر کہا تمہارے فتویٰ میں طرفداری ہے۔ تو عبداللہ تھانسری نے کہا کہ جب طرفداری ہی ہے تو پھر بادشاہ نے مجھ سے کیوں مسئلہ پوچھا ہے، جو من میں آیا کر رہے۔ علماء نے کبھی بھی، میں نہیں جاؤں گا تفصیل میں، 3 منٹ کی ہدایت ہے،
लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहता हूं दो बातें। एक तो जमीयत अहले हदीस के तारीख के सिलसिले में, और दूसरे ये कि हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख थोड़ी सी मैं पढ़े हुआ हूं, थोड़ी तारीख से वाकिफियत। आज जो लोग ये कहते हैं कि हम मुहिबे वतन हैं, हम देशभक्त हैं, वो जमीयत अहले हदीस और उलमाए अहले हदीस के तारीख से नावाकिफ हैं, नावाकिफ हैं। उनको तारीख पढ़नी चाहिए। और वो लोग कहते हैं जिन्होंने देश के लिए एक कतरा खून तो खून है, एक कतरा पसीना भी नहीं दिया है। आज वो बात है। और हिंदुस्तान हमेशा तरक्की याफ्ता मुल्क रहा है, हमेशा सलातीन ने खुशहाली की बात की है। मैं ज्यादा वक्त नहीं लेता, वरना जाते वक्त मैं एक जरूर कहना चाहता था कि आप किसी भी दौर को उठा लीजिए, उस दौर में खुशहाली रही है और बादशाहों ने, हमारे उलमा ने, हमारे आवाम ने देश के लिए बड़ी कुर्बानी दी है। बस हालात बदल जाते हैं और वो लोग कहते हैं, जिनसे पूछा जाए तुम्हारा माजी क्या रहा है, तो माजी में कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी। मैं हज़रत मौलाना को मुबारकबाद देता हूँ कि तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत और अमन आलम पर जो गुफ्तगू करते हैं, आज पूरी दुनिया में इस्लाम और मुसलमान ही हदफ बने हुए हैं। मुझे एक बात याद आती है, मैं कहकर ख़त्म करूँगा। जब सोवियत यूनियन बिखर रहा था, उस ज़माने में एक बहुत दानिश्वर ने कह दिया था कि अब इस्लाम और मुसलमान ही बड़ी ताकतों के निशाने पर रहेंगे, अब सब मुसलमानों को झेलना पड़ेगा। यह हम देख रहे हैं कि सोवियत यूनियन के बिखराव के बाद अमेरिका या बड़ी ताकतों के सामने मुसलमान और इस्लाम ही निशाना रह गया है। लेकिन हम इस दिन को भी झेल जाएंगे। 47 के बाद उर्दू अखबार लेकर चलना दिल्ली शहर में मुश्किल था, लेकिन वो हालात बीत गए, ये हालात भी बीत जाएंगे। लेकिन जो अजीमत है और सुलह कुल की जो पॉलिसी रही है हमारी उम्मत की, उस सुलह कुल और रवादारी और भाईचारगी और इंसानियत जो हमारे लिए बुनियादी चीज़ें हैं, इनसे हमें दस्तबरदार नहीं होना चाहिए। और मुल्क में हर तरह के लोग रहे हैं, लेकिन यहाँ भी इंसाफ पसंद हिंदू मौजूद हैं कि जब मुसलमानों पर या गरीबों पर, मजलूमीन पर जुल्म होता है, वो चीख पड़ते हैं। इसलिए हमें एक तरह की तसल्ली होती है कि हिंदुस्तान में इंसानियत जिंदा है। शुक्रिया।